अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत और आफियत से होंगे, खुश होंगे और कोरोना से भी हिफाजत और महफूज होंगे। आज दो बड़ी प्रॉब्लम्स जो हुकूमत को फेस आ रही हैं और ओवरऑल पाकिस्तान को भी पेश आ रही हैं, उन पर बात करनी। एक तो PIA का जो मामला है, जिस तरह से गवर्नमेंट ने हैंडल किया, वो सबके सामने है। अब देखना यह है कि इसमें क्या हो सकता था और क्या नहीं हो सकता था, और जो कुछ हुकूमत ने किया वो सही था या गलत। देखिए, PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, ठीक है, 70s 80s का ज़माना उसका प्राइम टाइम था। हर पाकिस्तानी बहुत अच्छी तरह जानता है कि दुनिया की बेहतरीन एयरलाइंस में शुमार होता था हमारी PIA का। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम उसमें नो डाउट जो उस वक्त की हुकूमतें थीं उनकी गलतियां भी हैं, उन्होंने जो भर्तियां की उनकी गलतियां हैं, सब कुछ माना जा सकता है। लेकिन इस वक्त जो मसला पेश आया था, हमारा एक जहाज़ क्रैश हुआ कराची के अंदर, उसमें 100 के करीब लोग हमसे जुदा हो गए, जाने चली गई, जिसमें क्रू के लोग भी शामिल थे, हमारे पायलट्स भी थे, एयर होस्टेस भी शामिल थी। अब उसकी रिपोर्ट किस तरह से आनी चाहिए थी, और जो हमारे वज़ीर हैं गुलाम सरवर साहब, फेडरल मिनिस्टर, उन्होंने किस तरह से वो रिपोर्ट पेश की कौमी असम्बली के अंदर आकर, फोरम के ऊपर खड़े होके, और उन्होंने ये नहीं सोचा कि वो जो कुछ कहने जा रहे हैं उस रिपोर्ट की शक्ल में, उसके आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे, उसका इस कौमी एयरलाइंस की जो ओवरऑल इसकी रेपुटेशन है उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, इसके एम्प्लॉइज़ पर, इसके जो कैप्टन्स हैं, इसके जो एयरलाइंस को चलाने वाले लोग हैं, उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा। उन्होंने सिर्फ इतना देखा कि जनाब इसमें जो भर्तियां हुई हैं वो तो पीपल्स पार्टी के दौर में हुई, या नवाज शरीफ के, या मौसम नूर। बस उन्होंने एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू बनाया, प्राइम मिनिस्टर से अप्रूवल ली और जाके कौमी असम्बली में जाके पेश कर दिया। और फिर क्या हुआ, यानी उसके आफ्टर इफेक्ट्स ने कहा जी कि हमारे तकरीबन 50% से ज़्यादा जो हमारे जो कप्तान हैं, जो हमारे पायलट्स हैं, उनके लाइसेंस जाली फेक है। अजीब बात, यानी बगैर स्क्रूटनी किए, बगैर उसकी तफ्तीश किए, इन्वेस्टिगेशन किए, आपने फ्लोर ऑफ द हाउस गवर्नमेंट की तरफ से एक अपना बयानिया जारी कर दिया। और वो हमारी PIA जो पहले से वैसाखियों पर चल रही थी, जो ऑलरेडी वेंटिलेटर के ऊपर थी, आपने उसकी ऑक्सीजन छीन ली, उसकी बैसाखियाँ छीन ली, और उसका एक ऐसा इफेक्ट आया इंटरनेशनली, यानी यूरोपियन यूनियन, और फिर BBC से, और फिर CNN ने खबर चला दी। यानी लोग यकीन करने को तैयार नहीं हैं कि इस तरह भी हो सकता है किसी मुल्क में। अगर उसमें किसी परसेंटेज की हद तक हो सकता है सच्चाई हो, मानने वाली बात है, लेकिन हमें ये चाहिए था कि हम पहले उसको अपने अंदरूने खाना उसकी इंक्वायरी करते, जो उसमें लोग शामिल थे उनको सज़ा देते, जजा देते, फिर उसको खबर आने करते। हमने उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखे बगैर प्राइम मिनिस्टर ने अप्रूवल दे दी और गुलाम सरवर ने जाके तकरीर कर दी। अब आपके सारी दुनिया में जहाँ जहाँ आपके पायलट्स काम करते थे, या एयरलाइंस में हम जो पाकिस्तानी अमला जो काम करता था, उनको ग्राउंड कर दिया गया, उनको निकाल दिया गया। नॉट ओनली इन यूरोप, इवन मिडल ईस्ट में भी ये कुछ हो रहा है। और वहाँ से क्या हुआ, यूरोपीय यूनियन ने तो आपकी फ़्लाइट्स को इनकार कर दिया। यानी आप चले थे उसको सही कर, और आपने उसका बेड़ा गर्क कर दिया। आपने तो एक तहकीक करनी थी कि एक जहाज़ गिरा, उसकी क्या वजह थी, और उसके बाद आइंदा उसको रोकना था। यानी वो चीज़ें सामने रखते हुए कि आइंदा कोई सा क्रैश का वाक़या ना हो। लेकिन फॉर्चुनेटली हमने सिर्फ
اپنے سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اتنی بڑی حماقت کی، جس کے آفٹر فیکٹس میرا خیال ہے ابھی ہم سالوں اب بھگتیں گے، اربوں نقصان بھی ہوگا اس ملک کو۔ ایک تو یہ کیا۔ دوسرا، شیخ رشید صاحب بیان دیتے ہیں، جناب مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ آدمی کس پارٹی سے تعلق رکھتا ہے، یعنی یہ جمہوریت کا نمائندہ ہے یا پھر یہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ ہے۔ اپنی وزارت کی ان کو بالکل پرواہ نہیں، یعنی پچھلے دنوں 1-2 دن پہلے جگہ بعد دیگر حادثات ہو رہے ہیں، ایک سگنل کی وجہ سے، ایک یہ جو پھاٹک کی وجہ سے۔ وہ بھائی اپنی وزارت کو دیکھو، تم اتنے عرصے سے پیشین گوئیاں کرتے آ رہے ہو، جی یہ ہونے والا ہے، یہ ہونے والا، اس میں سے ایک بھی سچ نہیں ہوتا۔ آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ کو اگر پیشین گوئیاں کرنی ہے تو کوئی اور جا کے کام کرو، کہیں اپنا پھٹا لگاؤ، کوئی اپنی دکانداری بناؤ۔ یو آر پارٹ آف گورنمنٹ، تو آپ کو گورنمنٹ کے ساتھ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ پچھلے دنوں کورونا سے آپ نبردآزما ہوئے، ہمیں خوشی ہے کہ آپ صحت یاب ہو کے واپس آئے، اور آتے ہی آپ نے کیا بیان دیا؟ آپ نے چلے اپنی اپوزیشن کو، مخالفین کو بہت برا بھلا کہا کہ کرپٹ ہیں، یہ ہے وہ ہے، اور ساتھ ہی آپ نے اپنی حکومت کو بھی رگڑ دیا۔ ایسا لگتا ہے آپ مکمل طور پر آپ اپنی اسٹیبلشمنٹ کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ آپ نے یہ کہا جی کہ 25 روپے جو پٹرول بڑھا ہے، یہ حکومت کے خلاف سازش ہوئی ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیے کہ حکومت ہی پٹرول بڑھا رہی ہے اور سازش بھی حکومت ہی کر رہی ہے، اور وہ بھی اپنے ہی خلاف۔ یعنی اس بیان کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ کیا بیان دیا انہوں نے، اور نہ ہی ان سے کسی نے پوچھا، نہ ہی پرائم منسٹر نے اس بات کا نوٹس کیا کہ میرا وزیر جو ہے وہ کیا بیان دے رہا ہے۔ اور پھر انہوں نے ایک اور بات کی کرونا کے حوالے سے، جو کہ انتہائی خطرناک بات تھی، ان کو اس طرح جو ہے وہ کیمرے کے سامنے یا میڈیا کے سامنے نہیں کہنی چاہیے تھی۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ ایک انجیکشن ہے جس کو ایکٹرما یا ایکسٹرما کہتے ہیں، اگر میں نام غلط ہوں تو میں معاف کیجیے گا، وہ مجھے 5 لاکھ پہ بھی نہیں ملا مارکیٹ سے۔ واٹ ڈز اٹ مین؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ منسٹر ہیں اور آپ 5 لاکھ روپیہ لے کے گھومے، آپ کو وہ انجیکشن نہیں ملا، تو سوچئے کہ ایک عام آدمی کا کیا حال ہوگا اگر یہ لائف سیونگ ڈرگز جو کرونا سے ریلیٹڈ ہیں وہ مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے، تو یو آر ریسپانسبل فار دیٹ، یو آر پارٹ آف دی گورنمنٹ۔ آپ کو تو نوٹس لینا چاہیے، آپ کو پرائم منسٹر کو بتانا چاہیے کہ جناب یہ ہو رہا ہے، اور بجائے اس کے آپ اس کو وہ کرتے، آپ نے یہ ایک اور سنسنی پھیلا دی کہ مارکیٹ میں اویلیبل نہیں، اور پھر آپ نے کہا جی مجھے NDMA کے جو سربراہ ہیں انہوں نے وہ مہیا کیا۔ تو اب عام آدمی یا ہر آدمی کے تعلقات تو NDMA کے سربراہ سے نہیں ہیں کہ اس کو وہ انجیکشن جو ہے آسانی سے مل جائے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ آپ جمہوریت کا حصہ ہیں، گورنمنٹ کا حصہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے۔ اپنے آپ کو کلیریفائی کیجیے، اور خدا کے لیے آپ اپنے یہ جو پیشین گوئیاں ہیں، یہ اپنے طوطے ووتے لے کے آپ کہیں اور جائیے۔ اگر آپ نے حکومت کے ساتھ رہنا ہے، اپنے ڈپارٹمنٹ کو دیکھیے، اس کو صحیح کیجیے۔ ریلوے میں جتنے حادثے آپ کے دور میں ہوئے شاید ہی اتنے پہلے ہوئے ہوں، لیکن آپ کو پرواہ نہیں ہے۔ اب بس بولتے جاتے ہیں، میڈیا میں آنے کا آپ کو اتنا شوق ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے، بس کیمرے لگے ہوں اور آپ بولتے رہے، دیٹس آل۔ کیا بولنا ہے اور کیسے بولنا ہے بس اس کی آپ کو پرواہ نہیں۔ بس یہی آج کی گزارش تھی۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، خدا حافظ۔